लेकिन अब तक आप लोगों ने जो बातचीत की है, जो अपना एक नजरिया पेश किया है, वो माशरे के एक रुख है। जहां तक ये बात आती है इर्तिदाद का शिकार होने की, या भगवा लव रेप की, या दूसरी जगहों पर जाने की, गलत कदम उठाने की, तो ज्यादातर वो लड़कियां हैं जो माशी तौर पर ठीक ठाक है, जिनके वालिदैन खुशहाल है, और उनके खुशहाल होने की वजह से उनके वालिदैन ने उनको अच्छे अच्छे कॉलेजेस में बाहर पढ़ने के लिए भेजा है, उनको हर तरह की सहूलियात दी है। वो लड़कियां ज्यादातर इस तरह की एक्टिविटी में मुलव्विस है। आपको क्या लगता है समन साहिबा, इसकी क्या वजह हो सकती है? मुझे नहीं लगता कि इनके घर की वो मजबूरियां होंगी जो आप लोगों ने बयान की है कि वालिदैन के दरमियान तनाव या इकोनॉमी की प्रॉब्लम या पैसे की दिक्कत या कोई और वजह, क्योंकि ये वो लड़कियां जो खुशहाल हैं, उनके वालिदैन उनको अच्छे अच्छे कॉलेजेस में पढ़ने के लिए भेज रहे हैं, और वो लड़कियां ज्यादा बेरहमी का शिकार हो रही हैं। देखिए, माशरती तौर पे ठीक ठाक होना स्पिरिचुअली तौर पे ठीक ठाक होने के बराबर नहीं है। मैंने जो 4 वजूहात आपको बताए हैं, उनमें से एक ये भी थे कि उनके पास जो है वो सही दीन पहुंचा ही नहीं, उन्हें अल्लाह ताला से तारुफ कराया ही नहीं गया, उन्हें आखिरत के बारे में बताया ही नहीं गया। तो ये चीज़ें भी तो काउंट करती हैं। मैं फिर से ये बात कहूँगी कि हमें ज़रूरत है कि हम थोड़ा सा जूम आउट करें, और एक जो चिड़िया जो ऊपर से देखती है ना, वो उसको पूरी तस्वीर नज़र आती है। तो हम अगर छोटे छोटे इश्यूज़ को लेके देखेंगे ना, तो हम कभी भी सोल्यूशन नहीं पकड़ पाएंगे। हमारा जो मसला है वो ये बहुत बेसिक मसला है कि हमारी बच्चियां जो हैं वो दीन से दूर हैं। उनके अंदर जो है अपने दीन को लेके कॉन्फिडेंस नहीं है कि हम जो काम कर रहे हैं उसके पीछे लॉजिक क्या है। हमारे घर में रिचुअल्स बता दिए जाते हैं, लेकिन उनके पीछे की हिकमत नहीं बताई जाती। मतलब जो चीज़ अल्लाह ताला ने हिकमत के साथ उतारी है, हम सिर्फ अपने घर के बच्चों को रिचुअल्स के तौर पे देते हैं। नमाज पढ़ लो, क्यों पढ़ें, अल्लाह ताला से किस तरह से कनेक्शन बनाना है, वो जो है किस तरह से हमें ज़िंदगी में फ़ायदा देगा। ये रिसेंट रिसर्च, जो लोग अल्लाह को नहीं मानते, उन्होंने ये इसे रिसर्च करके बताया कि हमारे दिल में जो है, हमारे दिमाग में जो है, वो एक स्पिरिचुअल सेंटर है, जिससे कि हम गॉड से कनेक्ट होते हैं, जिससे कि हम किसी से मरगूब होते हैं। तो ये रिसर्च हम अपने बच्चों को नहीं बताते, हम सिर्फ कह देते कि नमाज पढ़ लो, अल्लाह ताला से डर लो, रोज़ा रख लो। तो ये सॉल्यूशन नहीं है। सॉल्यूशन है कि हम ट्रू दीन हर तरह से, भाई हम जब अगर चीज़ों को दीनी तौर पे बच्चों के सामने पेश कर सकते हैं, तो थोड़ी सी रिसर्च करके उनके दुनियावी क्या फ़ायदा है वो भी तो हम उन्हें बता सकते हैं। हम इसमें क्यों पीछे हैं? इस चीज़ से हमारे बच्चों में कॉन्फिडेंस आएगा, और सही दीन को पेश करना जो है बच्चों के सामने, ये एक वाहिद सॉल्यूशन है हमारे लिए भी और आगे आने वाली नस्लों के लिए भी। हमने खुद भी सही दीन छोड़ रखा है, हम हर तरह के रस्मों को और जो एक सोसाइटी का कल्चर होता है उसको फॉलो करते हैं, लेकिन जो अल्लाह ताला की कही हुई बात है उससे हम पीछे हटते हैं। तो इस चीज को दुरुस्त करने की जरूरत है। जी बिल्कुल। अफरोज फातिमा साहिबा, भगवा लव रेप इस वक्त बहुत एक सुलगता हुआ मौजू है, लगातार इस पर बातचीत होती है, और आए दिन खबरें आती है कि मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिम लड़कों के साथ जा रही हैं, शादियां करती है। आजकल तो खैर इंटरफेथ शादी का बहुत ज्यादा कल्चर ही है, लेकिन एक सेलिब्रिटी के अलावा जो माहौल है वहां भी, और ज्यादातर मैंने दसियों ऐसी स्टोरीज की, हमारे पास लगातार खबरें आती है, मुस्लिम लड़कियां जाती है कॉलेज में फ्रेंडशिप की वजह से कहीं भी, और फिर बाद में 2 साल बाद उनकी तलाक हो जाती है, या उनको छोड़ दिया जाता है, या लड़का कई मरतबा लेकर जाता है, उनके वालिदैन उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, और वो लड़कियां अपनी जिंदगी बर्बाद करती है, उनका ईमान बर्बाद होता है और कहीं की नहीं रहती है। तो सब जो हो रहा है, एक तो है कि क्यों हो रहा है, जिस पर लगातार बातचीत हुई है, लेकिन इसको रोका कैसे जा सकता है? जी कासमी साहब, इससे पहले हम थोड़ा आपने जो अभी इससे सवाल किया था समन से, उसको भी थोड़ा कहना चाहेंगे कि ये आपने कहा कि ये सिर्फ जो है ना पढ़ी लिखी और कॉलेज जाने वाली लड़कियों में ये भगवा ट्रैप है, ये आपकी गलत फहमी है। हम एक बॉम्बे की लेडी हैं जो इस पे पूरा काम करती हैं, उनसे एक बार हम एक मीटिंग में थे उनके साथ, तो उन्होंने जो बहुत सारे डेटा बताए, तो उसमें बहुत सारी ऐसी बच्चियां थी जो घर से ही मतलब 10th का एग्जाम देने जा रही थी, एग्जाम देने के बहाने निकल गई। तो इसमें सिर्फ पढ़ी लिखी नहीं है, इससे मतलब जो कम पढ़ी लिखी वो बच्चियां भी हैं, फाइनेंशियली वीक बच्चियां भी हैं, फाइनेंशियली स्ट्रांग बच्चियां भी हैं, ये सारी तरह की बच्चियां हैं। इवन मदरसे की बच्चियां भी हैं, नॉन मदरसे की बच्चियां भी हैं। मदरसे की बच्चियां भी हैं इसमें? जी, 1-2 केसेस आए हैं जिसमें मदरसे की बच्चियां भी, बल्कि जो अभी आपने संभल वाले केस की बात की, उसमें वल्लाह आलम ये इससे आया था, व्हाट्सएप पे आया था, तो हमको नहीं पता ये कितना सही है, लेकिन उसमें ये आया था कि ये 2 लड़कियां ऐसी थी जिनके भाई और बाप जो है वो हाफिज कुरान थे।
لیکن ہم نے اس کے ہم مطلب اس کا کنفرم نہیں کیے ہیں، اس لیے ہم اس کو نہیں کہہ سکتے. لیکن واٹس ایپ پر اس طرح کی بات آئی ہے، یعنی دیکھنے بھی لڑکیاں ریلیجس لگ رہی تھی، انہوں نے برقع پہن رکھا تھا. ایک تو آپ غلط کام کرتے ہیں، پھر برقع پہن کر کے کرتے ہیں تو اور زیادہ لوگوں کو حیرت ہوتی ہے. جی. اور یہ چیزیں ابھی ہم دہلی میں ہیں، اور دہلی میں جب ہم میٹرو سے جاتے ہیں تو یہ چیزیں ہم کو دکھتی ہیں کہ بچے ہم عبائے میں ہیں، اسکارف میں ہیں، اور اس کے بعد میٹرو پہ اس طرح کی غلط حرکتیں ہوتی ہیں. تو یہ چیزیں دکھتی ہیں، مطلب پریکٹیکلی دکھتی ہیں، اور اس میں حتیٰ کہ ایج کی بھی کوئی باؤنڈنگ نہیں ہوتی. کبھی ہم کو 8th 9th کی بھی بچیاں اس طرح کی دکھ جاتی ہیں. تو اس میں نہ ہی آپ کو ایج کوئی بات رہ گیا ہے، ایون میرڈ لڑکی عورتیں بھی بھاگ رہی ہیں. صرف مطلب آپ یہ نہیں کہیے کہ ینگ بچیاں، شادی کے بعد کی بھی عورتیں اس میں بھاگ رہی ہیں، بھگوا ٹریپ میں ہوئی. ایسے کیسز بھی مطلب پرسنلی ہم کو کسی نے بتایا تھا ایسے کیسز بھی. تو یہ چیزیں جو کہنا کہ ہاں صرف فائنینشلی اسٹرانگ یا پڑھی لکھی لڑکیاں ہیں، نہیں، ہر اس کی ہیں. اور اس پہ آپ لوگ کو شاید یہ چیزیں نہیں سمجھ میں آئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے کہ عورتیں جو ہے نا وہ شیشے کی طرح ہیں، ان کو بہت ڈیلیکیٹلی ڈیل کرنا ہے. عورت جو ہے وہ نازک ہے، کمزور نہیں ہے، لیکن ہمارے معاشرے نے اس کو کمزور سمجھا ہے. اور یہ آج سے نہیں ہوا ہے، یہ 200-300 سال سے ہوا ہے، اور اس کا عورت کی سائیکولوجی پہ بہت خراب اثر پڑتا ہے. دیکھیں، ہر انسان اپنے آپ کو منوانا چاہتا ہے، ہر انسان چاہتا ہے کہ ہم فائنینشلی تھوڑا اسٹرانگ ہو. یہ ہر انسان کے اندر کی فطرت ہوتی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو یہ بات پتہ تھی. اسی لیے دیکھیے اللہ تعالیٰ نے جہیز نہیں رکھا، اللہ نے وراثت دیا، اللہ نے دین مہر دیا. اور جب ماں مطلب ہسبینڈ اور وائف جب اپنا گھر شروع کرتے ہیں، اس وقت ان کو جن سامان کی ضرورت ہوتی ہے، اسلام یہ کہتا ہے کہ وہ مرد دے گا. اس سے لڑکیوں کے جو ایموشنز پہ بہت ڈفرینٹ اثر پڑتا ہے. آپ کو لگا یہ چھوٹی چیز ہے، یہ چھوٹی نہیں ہے، بہت بڑی چیز ہے. بچیاں جو ہے بہت زیادہ ایموشنل ہوتی ہیں، تو وہ جب گھر میں پرابلمز دیکھتی ہیں کہ میری وجہ سے پرابلم ہو رہا ہے. اب وہ اگر پیسے کی پرابلم ہو رہی ہے تو اب بہت ساری بچیاں کہتی ہیں بھائی ہم جاب کر لیں، کم از کم میرا جو ہے نا یہ ہو جائے گا، مطلب ہم تھوڑا تو میرا جو میرے ماں باپ پہ بوجھ ہے وہ کم ہو جائے گا فائنینشلی. بہت سارے فیلنگ ہوتی ہے، نفسیاتی فیلنگ. جی، نفسیاتی فیلنگ ہے. بہت ساری جگہ بچیاں یہ کرتی ہیں کہ بھائی ہم اپنے ہی سے پسند کر لیں، اتنا ماں باپ میرے لیے پریشان ہے. اب جیسے بات کیا سسٹر ہدا نے کہ یہ ایج ایسی ہوتی ہے کہ اس وقت ان کو صحیح اور غلط کی نہیں تمیز ہوتی ہے. جو ان کو اچھے سے بولتا اور ایک جو صحیح اور غلط کی تمیز کراتا ہے وہ دین کراتا ہے. دین تو انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ ہم یہاں گھروں میں تو حدیث سنا سنا کے ظلم ہو رہا ہے. گھر میں اگر ماں کو جو ہے اگر ماں کے پیرنٹس بیمار ہیں تو وہاں نہیں جانے دیا جا رہا ہے، لیکن یہ حدیث سنایا جا رہا ہے کہ جو ہے نا تم کو شوہر کا یہ کرنا ضروری ہے. قرآن کی وہ آیت نہیں یاد ہے کہ تم کو جو ہے نا ماں باپ کا کیئر کرنا وہ بیٹا اور بیٹی دونوں کے لیے ہے. تو ان سب چیزوں کی وجہ سے وہ لوگ باغی ہیں، اسلام سے باغی ہیں. آپ یقین کیجیے ہم لوگ پریکٹیکل بات کر رہے ہیں، کوئی گھر میں بیٹھ کے نہیں بات کر رہے ہیں. ہم لوگ لڑکیوں کے ساتھ کام کرتے ہیں. لڑکیوں کا ایک ہی جواب ہوتا ہے، پہلے تو لڑکیاں باز بولتی ہیں مجھے شادی نہیں کرنی ہے. بھائی کیوں نہیں شادی کرنا ہے؟ مجھے وہ زندگی نہیں گزارنا ہے. مجھے شادی نہیں کرنی. نہیں تو وجہ کیوں ہے؟ جب ہم ان سے جب آپ ڈگ آؤٹ کیجیے گا نا، ایسے آپ سے نہیں بولیں گی، لیکن ہم لوگ جب بہت کلوز ہوتے ہیں اور ڈگ آؤٹ کرتے ہیں کہ بیٹا کیا پرابلم ہے شادی میں، تو اب کچھ بھی کہیں گے مجھے پڑھنا ہے، تو کہتے ہیں بیٹا پڑھنا ہے تو شادی جو ہے وہ بایولوجیکل پروسیس ہے، پڑھنا جو وہ انٹلیکچوئل پروسیس ہے، تو اس میں تمہاری پڑھائی کہاں پہ اثر ہو رہی ہے؟ تو ایک جواب ہوتا ہے مجھے کسی کا غلام بن کے نہیں رہنا ہے، مجھے اپنی امی والی زندگی نہیں گزارنا ہے. اس لیے کہ انہوں نے جو ایک دیکھا ہے، جو ان کے سامنے ایک ماڈل ہے کہ ایک شادی شدہ عورت جو کہ ایک مسلمان گھر میں ہے جہاں کے ہر وقت اسلام کا نام لیا جاتا ہے، اس عورت کی زندگی کیسی رہی ہے. تو جو ہم لوگ کے ایج تھا وہ اس ایج میں یہ تھا کہ ہمارے پاس زیادہ ایکسپوزر نہیں تھا، تو ہم لوگ کو لگتا تھا اچھا چلو یہی مطلب جو بھی سوسائٹی میں نارمز چل رہے تھے ہم اس کو ایز اٹ از ایکسپٹ کر لے رہے تھے. فار ایگزامپل جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ بھائی بیٹیوں کو کہا جاتا ہے تم کچن کا کام کرو، اور بیٹا جو ہے نا وہ ہل کے پانی بھی نہیں پیے گا. تو ہم لوگ اس چیزوں کو ایکسپٹ کر لیے. لیکن آج کی بچیاں کیا ہیں، وہ ان کے پاس جو ہے نیٹ ہے، اس پہ وہ پورا ریسرچ کرتی ہیں کہ اسلام کیا کہتا ہے، آپ کو اس میں کیا ہے، جو کہیے کہ دنیاوی اس سے کیا ہے، اس میں وہ اسلام کیا حقوق دیتا ہے عورتوں کو، بیویوں کو، لڑکیوں کو، تو ساری چیزیں پڑھ کے کرتی ہیں. اچھا اسلام کے ایک اور نیگیٹو یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے اسلام کو صرف میڈیا سے پڑھی رہتی ہیں، ایکچوئل اسلام تو وہ پڑھی نہیں رہتی ہیں. تو اس سے ان کو لگتا ہے کہ نہیں یہ چیزیں غلط ہو رہی ہیں، یہ ظلم ہے. ہمارے جنریشن میں جس ظلم کا ہم کو احساس نہیں تھا آج کی بچیوں کو احساس ہے.
दूसरे आपको पता है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये आपका जो मोबाइल में रहता है यूट्यूब में, अगर आपने एक यूट्यूब में डाल दिया कि हाँ औरतों पे क्या जुल्म होता है, तो वैसे आपको 50 ऐसे आ जाएंगे वीडियोस के जो आपका शक भी होता है वो पक्का हो जाता है। और जो उनके पास जो रोल मॉडल उनकी माँ थी, उनके साथ भी वही हुआ है। आसपास फूफी देखी, खुद मेरी एक बच्ची से बात हो रही थी, उसने कहा कि आप मुझे बता दीजिए, मेरे खानदान की ही बच्ची है, कि आप कोई आइडियल कपल मुझे बता दीजिए। शादी जो आपसे कुरान जो है कहता है कि शादी इसलिए करो कि ताकि तुम सुकून हासिल करो, लेकिन हमारे घरों में शादी होते ही सुकून खत्म हो जाता है। और थोड़ा सा हम आपको मतलब जब तक आप साइकोलॉजी नहीं जानिएगा ना, आप इसके सद्देबाब पे हम डायरेक्ट नहीं आ सकते हैं। मिलेट टाइम्स को आपकी जरूरत है, हमारी आप माली मदद करें।